बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ मान में रखिए। सोचिए अगर एक दिन आपको पता चले अचानक कि आपकी मोबाइल सिम भी बंद हो गई और आपका शनाख्ती कार्ड भी जो है वो ब्लॉक कर दिया गया है। ना आप बैंक से पैसे निकलवा सकेंगे, ना कोई ऑनलाइन काम कर सकेंगे और ना आप अपने प्यारों को कॉल कर सकेंगे। जी हाँ, यही सूरत-ए-हाल आजकल दरपेश है अफ़गान महाजरीन जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। टेलीकॉम कंपनियों ने जो है इनकी सिम्स ब्लॉक कर दी हैं। एक अंदाज़े के मुताबिक 5 लाख से ज़ाहिद सिम्स जो हैं वो ब्लॉक कर दी गई हैं। इसी तरह नादरा ने इनके शनाख्ती कार्ड्स भी जो हैं वो भी ब्लॉक कर दिए हैं। एक अंदाज़े के मुताबिक 50,000 से ज़ाहिद शनाख्ती कार्ड भी ब्लॉक किए गए हैं और अभी मज़ीद जो है इस पे काम हो रहा है। आज मैं आपको बताऊँगा कि क्या ये सब कानूनी तरीके से हो रहा है और क्या ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान हुकूमत ये चाहती है कि ये इज़्ज़त व आबरू के साथ अपने मुल्क चले जाएँ। बतौर वकील आज मैं ये सब आपको इसकी असल कानूनी कहानी बताऊँगा। मौज़ू पे जाने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकन के ऊपर बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सके। नादरा ने सिक्योरिटी और वेरिफिकेशन के नाम पे जो अफ़गान पनाह गज़ीन पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए हैं। हो सकता है ये सब कुछ इसलिए हो रहा हो क्योंकि जो डेडलाइन है जो पाकिस्तान हुकूमत की तरफ से इनको दी गई थी वो अब गुज़र चुकी है। तो ये सब कुछ इस वजह से हो रहा है ताकि ये लोग अब अपने मुल्क इज़्ज़त व वक़ार के साथ वापस चले जाएँ। लेकिन कानून के मुताबिक जब भी आप किसी की आईडी कार्ड को ब्लॉक करते हैं तो आपको पहले उनको नोटिस देना होता है। अगर नोटिस दिए बगैर आप किसी के आईडी कार्ड को ब्लॉक करें तो वो गैर कानूनी अमल करार दिया जाता है। इसी तरह सिर्फ शनाख्ती कार्ड ही नहीं बल्कि जो सिम्स हैं टेलीकॉम कंपनियों ने इनकी सिम्स भी ब्लॉक करना शुरू कर दी हैं। जो एक अंदाज़े के मुताबिक बताया जा रहा है कि 50 लाख से ज़ाहिद जो सिम्स हैं वो ब्लॉक कर दी गई हैं जो अफ़गान पनाह गज़ीन पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं उनकी। और साथ ही ये भी मैं आपको बताता चलूँ अगर किसी पाकिस्तानी ने भी किसी ऐसे बंदे के नाम पे सिम निकलवाई हुई है जो उसका कोई दोस्त हो सकता है जो अफ़गान पनाह गज़ीन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है तो उसकी सिम भी ब्लॉक की जाएंगी। अब एक पीओआर कार्ड जिसके पास पीओआर कार्ड है वो सिर्फ एक सिम रख सकता है, उसको एक सिम रखने की इजाज़त है। बाकी जो भी वो सिम इस्तेमाल कर रहा है वो बंद कर दी जाएंगी। हुकूमत ये सिम्स क्यों ब्लॉक कर रही है उसकी वजह ये हो सकती है कि ये लोग कारोबार और जो इन्होंने यहाँ पे रिहाइश रखी हुई हैं वो ये मज़ीद जो है यहाँ स्टे ना कर सकें और ये अपने मुल्क इज़्ज़त व वक़ार के साथ वापस जाएँ ताकि क्योंकि इनकी जो डेडलाइन है वो अब गुज़र चुकी है। लेकिन अगर मैं दूसरी तरफ बात करूँ तो इसके नुकसानात भी हैं। ज़ाहिर-सी बात है कि अगर आप किसी का सिम ब्लॉक करते हैं तो उसके आपस में जो राब्ते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, इमरजेंसी कॉल्स नहीं हो सकती और इसके अलावा भी बहुत सारे नुकसानात दरपेश हो सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी यूएनएचसीआर ने पाकिस्तान पर ज़ोर दिया है कि अफ़गान पनाह गज़ीन जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं इनके बुनियादी हकूक़ का ख़्याल रखा जाए। तो जनाब मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान ने इनको 4 दहाइयों से अपने पास रखा है और जो पाकिस्तान ने इनको हर किस्म की सहूलियात फ़राहम की और इनका हर किस्म का ख़्याल रखा। दुनिया में ऐसी मिसाल नहीं मिलती जिस तरह पाकिस्तान ने अफ़गान पनाह गज़ीन जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे उनका ख़्याल रखा। साथ ही पाकिस्तान ने जब इनके रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हुए ये भी कहा कि भई जब डेडलाइन गुज़र गई है तो इसमें तोसी नहीं की जाएगी और ये फ़ैसला हम करेंगे कि कौन यहाँ रह सकता है। शनाख्ती कार्ड और सिम ब्लॉक करने जैसे इक़दामात महाजरीन पे बराह रास्त दबाव डालने के मुतरादिफ़ भी है ताकि ये लोग डेडलाइन गुज़रने के बाद अपने मुल्क इज़्ज़त व वक़ार के साथ वापस चले जाएँ।
اگر آپ کے جاننے والے کے CNIC یا سم بلاک ہو جائیں تو آپ کو کیا اقدام اٹھانا چاہیے، یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے تو نادرا کہ آپ دفتر جائیں، وہاں درخواست دیں کہ جی ہمارا شناختی کارڈ بلاک ہو گیا ہے۔ اگر وہاں سے انصاف نہ ملا تو آپ ہائی کورٹ کے اندر ریٹ پٹیشن دائر کر سکتے ہیں۔ ثبوت جو دستاویزات جو ساتھ رکھیں گے وہ آپ کا جو بھی افغان پناہ گزین موجود ہے، یہ میں ان کے والے سے بات کروں، وہ اپنا POR کارڈ اور ACC کارڈ جو ہے اور یوٹیلیٹی بلز وغیرہ جو ہیں، یہ وہ قانونی دستاویزات ہیں جن کو آپ ساتھ رکھ کے اٹیچ کر کے آپ ریٹ دائر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی سم بلاک ہو جائے، ایسی صورتحال میں آپ کو کیا کرنا چاہیے تو آن لائن پورٹل پہ شکایت جو ہے PTA کی آن لائن پورٹل ہوتا ہے، اس کے اوپر آپ آن لائن شکایت جو ہے وہ بھی اپنی درج کروا سکتے ہیں۔ قریبی ٹیلی کام آفس جا کر دوبارہ بائیو میٹرک اور ویریفیکیشن پروسیس کروائیں، ان کو دکھائیں کہ ہمارے پاس POR کارڈ اور ACC کارڈ جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے۔ لیکن ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب ڈیڈ لائن ختم ہو جائے، جب ڈیڈ لائن گزر گئی، تو جو بھی ایسے کارڈ رکھنے والے افراد پاکستان کے اندر موجود ہیں، چاہے وہ POR کارڈ والے ہیں یا ACC کارڈ والے ہیں، تو وہ یہاں پہ غیر قانونی ہیں اب، کیونکہ ان کی مدت میں توسیع نہیں کی گئی اور ان کے جانے کا عمل بھی ساتھ ساتھ جاری ہے۔ کسی بھی شخص کو سنوائی کا موقع دیے بغیر اس کا ID کارڈ، CNIC یا سم بلاک کرنا قانونی طور پر درست نہیں ہے۔ متاثرہ افراد کو عدالت جانے اور اپنے حق کے لیے آواز اٹھانے کا پورا حق حاصل ہے۔ اس سارے اقدام سے جو ہے پاکستانی بھی متاثر ہو رہے ہیں، کیونکہ کچھ پاکستانی بھی ایسے ہیں جن کے جو ہیں ان کی فیملی ٹریز کے اندر افغان پناہ گزین موجود ہیں، جن کے بھی شناختی کارڈوں کو بلاک کیا گیا، اور ساتھ ہی ان کی سمز بھی جو پاکستانی یہاں بلاک ہیں وہ بھی اس سارے چکر کے اندر آ رہے ہیں اور ان کی سمز کو بھی بلاک کیا گیا ہے۔ تو قانونی طریقے پہ جو ہے، قانونی طور پہ آپ لوگ کیا اقدامات کر سکتے ہیں وہ بھی میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتایا ہے۔ دوستو، یہ معاملہ صرف شناختی کارڈ یا سم بلاک ہونے کا نہیں ہے، بلکہ یہ انسان کی عزت اور بنیادی حقوق کا بھی ہے۔ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ یہ لوگ جو افغان پناہ گزین پاکستان میں موجود ہیں وہ عزت و وقار کے ساتھ واپس چلے جائیں، اس لیے سب کچھ اقدامات ہمارے خیال سے یہ اٹھائے جا رہے ہیں تاکہ ان کی سمز بھی بلاک کی جا رہی ہیں اور ID کارڈ بھی بلاک کیے جا رہے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ قانون سب کے لیے برابر ہے، چاہے وہ پاکستانی ہو یا کوئی پاکستان میں موجود افغان پناہ گزین ہو۔ اگر آپ کا کوئی جاننے والا اس صورتحال سے گزر رہا ہے، نہ گھبرائیں، اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں، قانونی رستہ اپنائیں اور خاموش نہ رہیں۔ میری درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آگاہی ہر متاثرہ فرد تک پہنچائی جا سکے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔